बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम नहीं सुधरेंगे। इज़ा कलम बिनते इमरान। किस्त नंबर 12। ये मंज़र डाइनिंग टेबल का है जिसके आसपास सब बैठे शाम का खाना खा रहे थे। मरियम बेगम और साहब को आए अभी थोड़ी ही देर हुई थी। जी तो बड़ी भी हमारी बेटियों ने कोई तकलीफ़ तो नहीं दी आपको? मरियम बेगम ने मुस्कुरा कर पूछा। अरे नहीं नहीं, फूल जैसी बच्चियां हैं माशाल्लाह, मेरा तो बहुत ख्याल रखती हैं। जब से आई हैं घर में बहुत रौनक और सुकून हो गया। मुझे कोई काम नहीं करने देती, बहुत ध्यान रखती हैं माशाल्लाह। बड़ी बी ने मुस्कुरा कर कहा। अस्तगफिरुल्लाह। हादी बेसाख्ता बोल उठा, लेकिन आवाज़ सिर्फ साथ बैठी मोमिना के कानों तक पहुंची जिसने ज़बरदस्त घूरी से नवाजा था। अरे तुम लोग कुछ लो तो सही ना, तुमने तो कुछ लिया ही नहीं। बड़ी बी ने कहा। हाँ हाँ आंटी, आप ये लेना, जरताशे ने बिल्कुल ख़ास आपके लिए मंगवाया है। ज़र खान ने कहा, जिस पर बड़ी बी ने नफ़ी में सर हिलाया। शादी से पहले कहते हैं लड़की सब बना लेती है, लेकिन शादी के बाद पता चलता है लड़की असल में सब मंगवा लेती है। हादी आहिस्ता आवाज़ में बड़बड़ाया, जबकि साथ बैठी मोमिना ने बखूबी सुना। तभी तो हाथ में पकड़ा कांटा इसकी हथेली पर चबोया, जिस पर इसने बामुश्किल अपनी चीख रोकी। और बच्चों तुम सुनाओ आजकल क्या हो रहा है? कल शाम कैसा चल रहा है? वकार साहब ने लड़कों से पूछा। काम तो ठीक चल रहा है अंकल, अल्लाह का शुक्र है। बस आजकल सोच रहा हूँ कि पाकिस्तान की कोई यूनिवर्सिटी ख़रीद लूँ। माज ने कहा। किस लिए? जमिल ने आईब्रो चक कर पूछा। तुम्हें नहीं करवाना क्या? माज ने कहा, जिस पर जमिल ने अपनी हील इसके पाँव पर मारी, जिस पर वो बेचारा सिसक कर रह गया। इसके एक्सप्रेशन देख कर वकार साहब ने हंसी दबाई। और तुम सुनाओ कैसा चल रहा है सब? वकार साहब ने आलम से पूछा। सब ठीक अंकल, बस आजकल एक नया बिज़नेस शुरू कर रहा हूँ। आलम ने कहा। ओ नाइस, किस चीज़ का बिज़नेस? वकार साहब ने पूछा। टिशू पेपर का, आलम ने कहा। टिशू पेपर? वकार साहब ने हैरत से पूछा। जी बहुत डिमांड में है आजकल, रोज़ का एक डब्बा तो मेरी बेगम ही इस्तेमाल कर लेती है। आलम ने कहा। जिस पर पानी पीती जहरा को ज़बरदस्त छू लगा था। आराम से, कोई पीछे पड़ा है क्या? आलम ने कहा, जिस पर इसने रोनी सूरत बनाकर इसे देखा। इसकी हरकत पर मरियम बेगम ने ताज्जुब से सर झटका, जबकि वकार साहब मुस्कुरा दिए थे। हाँ तो ज़र खान तुम बताओ क्या हाल है? वकार साहब ने पूछा। मैं बिल्कुल फ़िट हूँ अंकल, अल्हम्दुलिल्लाह सब अच्छा चल रहा है। बस आजकल ऑफिस नहीं जा पा रहा हूँ, एक प्रॉब्लम चल रही है। ज़र खान ने कहा। खैरियत? वकार साहब ने पूछा। जी सब खैरियत ही है, बस जब तक अपनी चीज़ें ढूंढ कर ऑफिस के लिए तैयार होता हूँ तब तक ऑफिस जाने का टाइम ही ख़त्म हो जाता है। बाकी सब ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। ज़र खान ने कहा, जिस पर वकार साहब ने चेहरा झुकाकर हंसी रोकी, जबकि जरताशे ने शोले बरसाती नज़रों से इसे देखा था। खाने खाते हुए हादी को अपने पाँव मोमिना की हील की चुभन महसूस हुई। इसने गर्दन मोड़कर इसे देखा। अगर आप कुछ बोले तो मरते दम तक आपको माफ़ नहीं करूँगी, मोमिना ने वार्न किया था, जिस पर इसके गले में गलटी उभर कर मद्धम हुई। वो तो शुक्र है वकार साहब ने इससे कुछ ना पूछा, क्योंकि इनको अपनी हंसी रोकना मुश्किल लग रहा था। वकार साहब और मरियम बेगम काफ़ी देर तक इनके हाँ रहे थे। क्या बात है, जब से आई हो तब से चुप चुप हो, कोई बात हुई है क्या? वकार साहब ने मरियम बेगम से पूछा। मुझे बहुत फ़िक्र हो रही है। आपने लड़कों की बातें सुनी थी ना, कैसे बच्चों की तरह लड़ रहे थे सब, पता नहीं क्या बनेगा इन सब का। मरियम बेगम ने कहा। अरे इसमें परेशान होने की क्या बात है, हल्की फुल्की नोक जोक तो होती रहती है। तुम खामखा परेशान हो रही हो। बच्चे हैं आज ना समझ है, लेकिन वक्त के साथ समझ जाएंगे। मियाँ बीवी के रिश्ते में बड़ी ताकत होती है, ज़बरदस्ती किसी के दिल में जगह नहीं बनाई जा सकती है। मुझे बेटियों पर पूरा भरोसा है, देखना वो कैसे इनके दिलों में घर कर लेंगी। परेशान ना हो, वकार साहब ने कहा, जिस पर उन्होंने महज सर हिलाया था। ज़र खान बेड पर लेटा फ़ोन यूज़ कर रहा था, साथ की अखियों से जरताशे को देख रहा था, जो कि ड्रेसिंग टेबल के सामने बैठी अपने कंगन उतार रही थी। चेहरा गुस्से से लाल हो रहा था। आप मर्द बहुत ज़्यादा झूठे होते हैं, जब भी मुंह खोलते हैं झूठ ही बोलते हैं, जरताशे ने गुस्से से कहा। इसमें भी कसूर तुम औरतों का ही है, ज़र खान ने नॉर्मल लहजे में कहा। अब इसमें हमारा क्या कसूर है? जरताशे ने पूछा। तैयार होकर क्यों पूछती हो कि मैं कैसी लग रही हूँ? ज़र खान ने कहा, जिस पर इसने क्लक्स कर इसके देखा था, फिर अपने कपड़े लेती वाशरूम में घुस गई, लेकिन जाते हुए धड़म से दरवाज़ा बंद करना ना भूली थी। इसकी हरकत पर ज़र खान ने नफ़ी में सर हिलाया। क्या हुआ, तुम रो क्यों रही हो? आलम ने जहरा से पूछा, जो कि बेड पर बैठी रोने का शुगल फरमा रही थी। आपको शर्म नहीं आती यूं सबके सामने इतनी प्यारी बीवी की बुराइयां करते हुए? जहरा ने कहा था। अरे इसमें शर्म की क्या बात है, मैं तो बस यही कह रहा था कि किस तरह मेरी बीवी मेरे काम में मदद करती है, इसमें रोने वाली कौन सी बात है? आलम ने कहा। आपको मेरी कदर ही नहीं है। अच्छा, हम 1 महीने के लिए दुबई अपनी पप्पो के पास दिलावर भाई की शादी अटेंड करने जा रहे हैं, कम से कम थोड़े दिन सुकून में तो रहेंगे। जहरा ने कहा। हाँ अच्छी बात है, तुम चारों बहनें
اپنے کزن کی شادی اٹینڈ کر لو، اسی بہانے ہم بھی تھوڑے دن سکون کا سانس لے لیں گے۔ عالم نے کہا دیکھیے گا ابھی جو آپ یوں بول رہے ہیں نا بعد میں پچھتائیں گے۔ زہرا نے کہا دیکھیں گے۔ عالم بولتا واش روم میں گھس گیا۔ آج آنے دو ذرا ان پروفیسر صاحب کو، پھر دیکھنا کیسی خبر لیتی ہوں۔ زمل مسلسل اپنے کمرے میں ٹہل رہی تھی جب معاذ کمرے میں داخل ہوا، لیکن پھر اس کے تاثرات دیکھ کر رکا۔ کیا کچھ ہوا ہے؟ معاذ نے پوچھا۔ کچھ نہیں ہوا، بس آپ کے بہت پر نکل آئے ہیں، سوچ رہی ہوں تھوڑے کم کر دوں ورنہ بہت زیادہ اونچا اڑ جائیں گے۔ زمل نے غصے سے کہا ارے جان میں تو مذاق کر رہا تھا، تم تو خواہ سیریس ہو گئی۔ معاذ اسے کمر سے تھام کر اپنے قریب کرتے ہوئے بولا مذاق؟ یہ سب مذاق تھا؟ میرے ماما بابا کے سامنے میری عزت کا حلوہ کر دیا، آپ کی نظر میں مذاق ہے؟ ارے جان صبح تو جا رہی ہو، اب رات میں کیا بیچارے شوہر سے لڑائی کر کے جاؤ گی؟ معاذ نے کہا آپ کو کون سا میرے جانے سے فرق پڑتا ہے، آپ کی تو بتیسی نہیں اندر ہو رہی جب ماما نے ہمیں ساتھ چلنے کا کہا تھا۔ زمل نے غصے سے کہا، جس پر معاذ نے بمشکل اپنی ہنسی کا گلا گھونٹا۔ اس کو ہنسی چھپاتے دیکھ کر زمل کو مزید تپ چڑھی تھی۔ مت روکیں اپنے کہہ کے، کھل کر ہنس لیں، مجھے تنگ کر کے آپ کو ویسے بھی بہت ہنسی آتی ہے تو اچھا ہے نا، کھل کر ہنس لیں، چلی جاؤں گی تو پھر موقع نہیں ملے گا، زمل نے غصے سے کہا، جس پر وہ رکنے کے باوجود معاذ کی ہنسی نکل گئی۔ زمل نے غصے سے اس کا حصار توڑا اور دھڑم سے دروازہ بند کر کے واش روم میں گھس گئی تھی۔ ہادی اٹھ جائیں، فجر کا وقت ہو گیا ہے۔ مومنہ نے بیڈ پر سوتے ہوئے ہادی کو ہلایا جو کہ کروٹ بدل کر پھر سو گیا تھا۔ ہادی میں آپ سے بات کر رہی ہوں، بند کریں یہ روز روز کا ڈرامہ، اٹھیں فوراً۔ مومنہ نے غصے سے کہا کیا ہے یار، سونے دو نا، تھوڑی دیر ٹھہر کر پڑھ لوں گا، ابھی آنکھ نہیں کھل رہی ہے۔ ہادی نے کہا بالکل نہیں، فوراً اٹھیں اور نماز پڑھیں۔ مومنہ نے کہا یار 10 منٹ رک جاؤ، پڑھ لیتا ہوں۔ ہادی نے کہا شریعت میں دیر سے پڑھنے کی اجازت نہیں ہے۔ مومنہ نے کہا شریعت میں تو 4 شادیوں کی بھی اجازت ہے۔ ہادی نے کہا، جس پر مومنہ ایک دم سیدھی ہوئی، اپنا وار اپنے ہی پر ہی الٹ گیا تھا۔ کیا ہوا بیگم، سکتے میں چلی گئیں کیا؟ ہادی نے مسکرا کر پوچھا۔ آپ ابھی تک جاگ رہے ہیں؟ چلیں جلدی سو جائیں، اللہ بڑا غفور الرحیم ہے، اٹھ کر پڑھ لیجئے گا۔ مومنہ بولتی ہوئی باہر نکل گئی۔ پیچھے ہادی اس کی بات پر کافی دیر تک ہنستا رہا تھا۔ ارے بیگم بس بھی کرو نا، کیوں چھوٹی سی بات کو اتنا بڑھا رہی ہو؟ ساحل نے دعا سے کہا۔ وہ دونوں پچھلے آدھے گھنٹے سے بحث کر رہے تھے۔ چھوٹی سی بات ساحل، تمہیں اتنی چھوٹی سی بات لگتی ہے؟ ایک ہفتے میں اس ڈنر کا انتظار کر رہی تھی تو عین موقع پر غائب ہو گئے۔ دعا نے غصے سے کہا ارے یار بول تو رہا ہوں، سوری، اب جانے بھی دو نا۔ ساحل نے کہا نہیں بالکل نہیں، تنگ آ گئی ہوں میں، سارا دن گھر سنبھالتی ہوں، بچے سنبھالتی ہوں، تمہارے رشتہ داروں کو سنبھالتی ہوں، تم بتاؤ تم کیا کرتے ہو؟ دعا نے غصے سے پوچھا تھا۔ ارے جان میں تو بس خود کو ہی سنبھالتا ہوں، تمہاری نشیلی آنکھیں دیکھ کر، ساحل نے کہا، جس پر دعا سرے سے شرما گئی تھی۔ اچھا لیکن اب کل ہم ڈنر پر جائیں گے؟ دعا نے کہا بالکل بالکل ضرور، کیوں نہیں، اب تو منہ ٹھیک کرو نا۔ ساحل نے مسکرا کر کہا اچھا تمہیں پتہ ہے ہمارے پڑوس میں رہتی ہے نا وہ لوگ کل ہی 50 انچ کی LED لائے ہیں، میں سوچ رہی ہوں ہم بھی لے آئیں۔ دعا نے کہا ارے بیگم ہمیں تو آپ کو دیکھنے سے ہی ہوش نہیں ہے، یہ ٹی وی کم وقت کون دیکھے گا؟ ساحل نے کہا آپ بھی نہ۔ دعا باقاعدہ شرما کر باہر نکل گئی تھی۔ یا اللہ تیرا شکر ہے، یہ پڑوسیوں کی خبر تو لینی پڑے گی، خود سے اپنی بیوی سدھرتی نہیں ہے، ہماری بیویوں کو بھی بگاڑتے رہتے ہیں۔ ساحل خود سے بولا۔ جاری ہے۔